ज़्यादा हम लोग या हम ऐसे शायर जो हैं वो ये आउटडेटेड हो गए हैं. अब हम लोगों का ज़माना दूसरा था, आज का माहौल दूसरा है. जो जोश और जो वलवला और जो जज्बा लेकर के शुआरा आज कल डाइस पर आते हैं वो हम लोगों ने अपने बचपन में नहीं देखा. अपनी जवानी के ज़माने में जब शायरी का आगाज़ किया तो ये नहीं देखा. और न वो ज़ोर पैदा कर सकते हैं लोगों की नकल करने में. मिसाल के तौर पर अब जाहिद साहब हैं, इनके मुकाबले में कौन पढ़ सकता है. जितनी तेज़ी के साथ में ये लफ्ज़ें अदा करते हैं कान उतनी तेज़ी के साथ सुन नहीं सकते, लफ्ज़ों का तज़िया नहीं कर सकते. बहरहाल तीन चार कते मैं पेश करूंगा सिर्फ, क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है. और उसके बाद फिर इख्तितामी तौर पर, इख्तितामी तकरीर के तौर पर फिर जाहिद साहब आपको शेर सुनाएंगे. एक सलवात पढ़ें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर. मुलाना फरमाएं ये लफ्ज़ तबर्रा आया कहाँ से. हम लोग तो लानत जानते हैं, कुरान मजीद में है तबर्रा, लफ्ज़ तबर्रा भी है कुरान में, उसी की शराह पेश कर रहा हूँ. शुरा हजरात भी हैं. लहजा फरमाएं कि सूरह कौसर को पढ़कर गौर जब हमने किया, सूरह कौसर को पढ़कर गौर जब हमने किया, हमको बातिल से बरात का सलीका आ गया. मतलब मैं क्या बात कहना चाहता हूं मैं, कि सूरह कौसर को पढ़कर गौर जब हमने किया, हमको बातिल से बरात का सलीका आ गया. अब मुलाजा फरमाए कि एक हैं लफ्ज़ तबर्रा और अबतर के हरूफ, एक हैं लफ्ज़ तबर्रा और अबतर के हरूफ, अबतर आया जहन में लब पर तबर्रा आ गया. एक हैं हर्फ़े तबर्रा और अबतर के हरूफ, अबतर आया जहन में लब पर तबर्रा आ गया. एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर. मुलाज़म हमें ममदूर के हवाले से तर्म से पेश कर रहा हूँ कि ज़रूरत हो अगर तशरीह मज़लूमी की दुनिया में, ज़रूरत हो अगर तशरीह मज़लूमी की दुनिया में, असीर ज़ुल्म की जंजीर पा भी बोल सकती है. ज़रूरत हो अगर तशरीह मज़लूमी की दुनिया में, असीर ज़ुल्म की जंजीर पा भी बोल सकती है. अरे कदम ज़ैनुलेवा के आज भी ज़ामिन है मंदिल के, ये वो आज़ाद असीरी है जो रुकती है न ठहरती है. ये वो आज़ाद असीरी है जो रुकती है न थकती है. उम्रदा फरमाए आप सब हज़रात की तरफ से एक चार में से पेश कर रहा हूँ कि तैयब अदाए सिप्ते पैगंबर के फैज से, तैयब अदाए सिप्ते पैगंबर के फैज से, पाकीजगी हमारे हर एक मुवे तन में है. तैयब अदाए सिप्ते पैगंबर के फैज से, पाकीजगी हमारे हर एक मुवे तन में है. जो मिसरे मुलाजा फरमाए पाकीजगी हमारे हर एक मुवे तन में है. हम आंसुओं से दे चुके खुम से गमे हुसैन, अब सब हलाल खून हमारे बदन में है. तैयब तैयब अदाए सिप्ते पैगंबर के फैज से, पाकीजगी हमारे हर एक मुए तन में है. हम आंसुओं से दे चुके खुम से गमे हुसैन, अब सब हलाल खून हमारे बदन में है. अब सब हलाल खून हमारे बदन में है. लड़ा में ये चार मिसरी फरमाइश की बहुत पुराना कथा है.
نہیں پڑھتا میں. بہرحال انہوں نے یاد دلا دیا تو ملاحظہ فرمائے, چار میں سے پیش کر رہا ہوں. بہت مشہور قطعہ ساری دنیا میں پڑھا جاتا ہے, عرض کر رہا ہوں. ایک صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. لڑا ہوئے کہ رہا کرنے سے پہلے پر قطر دیتے ہیں ٹائر کے, رہا کرنے سے پہلے پر قطر دیتے ہیں ٹائر کے, اسیران قفس پر یہ ستم سیاد کرتے ہیں. رہا کرنے سے پہلے پر قطر دیتے ہیں ٹائر کے, اسیران قفس پر یہ ستم سیاد کرتے ہیں, مگر حیدر کے گھر کے لوگ فطرس کی قسم وہ ہیں جو پہلے پر عطا کرتے ہیں پھر آزاد کرتے ہیں. مگر حیدر کے گھر کے لوگ فطرس کی قسم وہ ہیں, مگر حیدر کے گھر کے لوگ فطرس کی قسم وہ ہیں جو پہلے پر عطا کرتے ہیں پھر آزاد کرتے ہیں. تو فرمائشیں سے تو بہت اوپر ہیں گے, کہتے کہاں تک پڑھتا رہوں گا. وہ آخری پیغام ہے. مگر حیدر کے گھر کے لوگ فطرس کی قسم وہ ہیں جو پہلے پر عطا کرتے ہیں پھر آزاد کرتے ہیں. ملاحظہ فرمائیں, کر رہا ہوں کہ سقائی کا منصب بھی ہے ہاتھوں میں علم بھی, سقائی کا منصب بھی ہے ہاتھوں میں علم بھی. اب بادشاہ کوئی بھی علمدار نہیں ہے, اب بادشاہ کوئی بھی علمدار نہیں ہے. ملاحظہ فرمایا, اب بادشاہ کوئی بھی علمدار نہیں ہے. ایک لفظ سے شعر بنایا ہے کہ فطرت یہ بتاتی ہے کہ عباس کا رہوار, فطرت یہ بتاتی ہے کہ عباس کا رہوار ہم صورت رہوار ہے رہوار نہیں ہے. فطرت یہ بتاتی ہے کہ عباس کا رہوار ہم صورت رہوار ہے رہوار نہیں ہے, ہم صورت رہوار ہے رہوار نہیں ہے. اور بس یہ آخری قطع ایک پیغام کے طور پر پیش کر رہا ہوں. یہ لوگ فرمائشیں بھی کر رہے ہیں اور اگر میں پیش کیے دے رہا ہوں کہ بڑھی ہے گرمی بازار مذہب, بڑھی ہے گرمی بازار مذہب, دکانوں میں سجاوٹ ہو رہی ہے. بڑھی ہے گرمی بازار مذہب, دکانوں میں سجاوٹ ہو رہی ہے. خریدارو ذرا ہوشیار رہنا عقیدوں میں ملاوٹ, خریدارو ذرا ہوشیار رہنا عقیدوں میں ملاوٹ ہو رہی ہے. اب یہ ان کی فرمائش ہے آخری قطعہ, بالکل آخری. ملاحظہ فرمائیں کہ جب دین مصطفیٰ کو مٹانے کے واسطے, جب دین مصطفیٰ کو مٹانے کے واسطے ابلیسیت نے شام کا لشکر بنا دیا, جب دین مصطفیٰ کو مٹانے کے واسطے ابلیسیت نے شام کا لشکر بنا دیا, حق نے فروع دین کی گنتی سمیٹ کے 12 سے ضرب دے کے 72 بنا دیا. حق نے فروع دین کی گنتی سمیٹ کے 12 سے ضرب دے کے 72